सुनिए, ये इमदादुल मुश्ताक है, सफा इसका 44 है, 44 नंबर सफे पर कहते हैं कि एक दिन गौसे आजम कौन है? सबसे बड़ा मददगार, सुपरलेटिव डिग्री है गौसे आजम, सबसे बड़ा मददगार कौन? जो अल्लाह के अलावा किसी और को गौसे आजम समझे उसकी तौहीद खालिस नहीं है। कहा थानवी साहब ने कि एक दिन गौसे आजम सात औलिया के हमरा बैठे हुए थे, अचानक निगाह बसीरत से मुलाहिदा फरमाया, बैठे तो बंद हुजरे में थे, कमरे में थे, अचानक बसीरत की निगाह से, इनकी चार आंखें होती, दो जाहिर दो अंदर, अंदर वाली आंख से क्या देखा कि एक जहाज करीब ही गर्क हो रहा है, गोते खा रहा है, डूब रहा है। आपने हिम्मत से, तवज्जाए बातनी से उसको गर्क होने से बचा लिया, उसको गर्क और तबाह होने से बचा लिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पत्थर बरसाए जा रहे थे ताइफ के अंदर, तो आपने अपनी तवज्जा हिम्मत बातनी से पत्थरों का रुख क्यों नहीं मोड़ दिया? इसने तो डूबते हुए पूरे जहाज को नजर से उठाकर लहरों से बाहर निकाल लिया। ये इख्तियार जो चाहे कर गुजरे, ये इख्तियार बुजुर्गों का नहीं है, ये इख्तियार किसका है? मालिकुत कुल्ली शय, हर चीज का मुख्तार है, कुल सिर्फ एक अल्लाह है। कहा नहीं, हमारे जो ये बुजुर्ग थे इन्होंने डूबते हुए जहाज को देखा, फौरन तवज्जा की निगाह डाली, और निगाह का डालना था कि वो डूबा हुआ जहाज फौरन पानी पे आ गया। इनकी निगाहों में कमाल कितना होता है जरा सुनिए। थानवी साहब कह रहे हैं, आम बंदा कहता तो आप शायद हंसते के किसी का लतीफा सुना दिया मौलवी साहब ने, ये हकीमुल उम्मत फरमा रहे हैं, सफा 157 है। कहते हैं हमारे हजरत हाजी साहब से सुना मैंने कि एक बुजुर्ग मशगूले बहक बैठे हुए थे, मशगूले बहक समझते हैं, हक से मुराद अल्लाह, ये मशगूल थे अल्लाह के साथ, बातें हो रही थी, इंटरनेट तो अब आया ना, यहां पहले से रबते चलते हैं। एक बुजुर्ग मशगूले बहक बैठे हुए थे, एक कुत्ता सामने से गुजरा, गौर कीजिए ये कुत्ता शाह बनने लगा है, एक कुत्ता सामने से गुजरा, इत्तफाकन इस बुजुर्ग की नजर उस कुत्ते पर पड़ गई, उस कुत्ते पे नजर पड़ने का इतना असर हुआ कि वो कुत्ता जहां जाता बाकी कुत्ते उसके पीछे पीछे हो लेते, और जहां वो कुत्ता बैठता बाकी कुत्ते हल्काए मुरीदी बनाकर उसके इर्द गिर्द बैठ जाते। फिर थानवी साहब कहते हैं मुस्कुराकर फरमाया, वो कुत्ता कुत्तों का शेख बन गया। ये नजरों का कमाल, बाबा अगर कुत्ते के ऊपर नजर डाल दे कुत्ता शेख बन जाए, कुत्ते का भी रब्ता बहाल हो जाए, बाकी कुत्ते उसके गिर्द मुराकबा करके बैठे, ये कुत्ता बाकी कुत्तों को देखे तो सारों का दिल जारी हो जाए। कहा बुजुर्गों का अजीब असर होता है, अजीब बरकत होती है। एक बुजुर्ग के पास एक कुत्ता आने जाने लगा था, उसका नाम उन्होंने कलवा रखा था। एक मर्तबा कई दिन हुए वो नहीं आया, बुजुर्ग रकीकुल कल्ब होते हैं, इस कुत्ते के बारे से, इस कुत्ते से भी दिल की मोहब्बत ताल्लुक हो गया था। दरियाफ्त किया, फरमाया कि भाई कलवा कई दिन से नहीं आया, उन्होंने तो वैसे ही कहा था, और मुरीदीन मोतकदीन उसकी तहकीक और तलाश के दरपे हो गए। देखा तो वो पीर का कुत्ता एक कुतिया के पीछे फिर रहा था। इन लोगों ने आकर कह दिया, हजरत वो जो कुत्ता आपके पास आता था वो तो किसी और के पीछे लग गया है। वो कुछ दिनों के बाद वो कुत्ता आया तो बुजुर्गों ने कहा, मियां तुम बड़े नालायक हो, हमारे पास भी आते हो और फिर कुतिया के पीछे भी जाते हो। ये सुनकर उस कुत्ते को बड़ा दुख हुआ, फौरन रवाना हुआ, थोड़ी दूर जाकर एक सुराख में सर देकर मर गया। इनकी बुजुर्गों की नजरों का कमाल देखा आपने, कुत्ते पे अगर ये नजर डाल दे तो वो कुत्ता भी वली बन जाता है, बाकी कुत्तों का शेख बन जाता है। ये अरवाह सलासा है, सफा 133 है, 133 पर ये नजरों का कमाल और नजरों के जरिए हिदायत, आपने सुना होगा ना, निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती है तकदीरें, निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती है तकदीरें। हम कहते हैं गर निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती है तकदीरें, मुजाहिद मैदान में क्यों लेकर जाता है शमशीरें? निगाह मर्द मोमिन में यह कमाल है तो रसूलुल्लाह ने ओहद के मैदान में जिरह क्यों पहनी थी? निगाह मर्द मोमिन में कमाल है तो रसूलुल्लाह ने ओहद के मैदान में सहाबा की एक जमात को उस पहाड़ी के दर्रे पे क्यों बिठाया था? एक निगाह डालते और सब उल्टे हो जाते। सुनो देखो अब इन नजर में कैसा कमाल होता है। कहा हमारे एक सैयद साहब थे, वो गुजरे खानम के बाजार से, खानम समझते हो ना,
کوٹھے والیوں کے بازار سے گزرے، وہاں ایک نکڑ پر ایک رنڈی کا کوٹھے والی کا مکان تھا، اور یہ رنڈی بھی کوئی عام نہیں تھی، بہت خوبصورت تھی، بڑی پڑھی لکھی تھی، عام گاہک اس کے پاس جاتے بھی نہیں تھے اور بڑے بڑے لوگ آیا کرتے تھے۔ یہ اس دن بن سنور کر دروازے پہ کھڑی تھی، ان کے سید صاحب وہاں سے گزرے، بس ایک نظر اس کے اوپر ڈالی، ایک نظر اس رنڈی پہ ڈالی، اور ایک نظر ڈال کے یہ تو چل پڑے۔ وہ رنڈی پیچھے دوڑتی ہوئی آئی اور آ کر ان کے گھوڑے کے سامنے گر گئی اور ان کے گھوڑے کے پاؤں پکڑ کے زاروں قطار رونے لگی کہ حضرت بس مجھے معاف کیجئے، توبہ کرائیے اور مریدنی بنائیے۔ آئیے ذرا ان تمام واقعات کو سامنے رکھ کر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک منظر آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ چچا ابو طالب بڑا پیار کرنے والا چچا ہے، اتنی محبت کرنے والا ہے کہ جس سال وہ مر جاتا ہے نبی اس سال کا نام عام الحسن رکھ دیتے ہیں، اس سے اتنی محبت ہے، اللہ کے نبی کے ساتھ اس کو اتنی محبت ہے کہ رات کا وقت ہوتا ہے، نبی شیب ابی طالب میں کہتے ہیں میں رات کو اٹھتا تو دیکھتا چچا میرے سرحانے پہ کھڑا ہوا اور کہتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جاؤ، اپنا بستر چھوڑ دو اور آؤ میرے بستر پہ سو جاؤ، تیرے بستر پہ میں سو جاتا، یا ایک روایت کے مطابق تیرے بستر پہ میرا بیٹا سو جاتا ہے۔ کوئی پوچھے تو کیوں؟ کہا اس لیے کہ اگر دشمن رات کی تاریکی میں وار کرے تو محمد بچ جائے، میرا بیٹا مر جائے صلی اللہ علیہ۔ اتنی محبت کرنے والا چچا کہ جب کفار نے آ کر کہا تھا اس کو روک لے، نبی کی آنکھوں میں آنسو آئے اور نبی نے کہا ایک ہاتھ پہ چاند ایک پہ سورج رکھ دو، میں دعوت توحید سے باز نہیں آ سکتا۔ ابو طالب نبی کی آنکھوں میں آنے والے آنسو کو برداشت نہ کر سکے، کہا جاؤ اپنی دین کی دعوت دو، تیری طرف اٹھنے والی ہر آنکھ کو پھوڑ ڈالوں گا، ہر ہاتھ کو کاٹ ڈالوں گا۔ نبی کہتے ہیں میں آخری وقت اس چچا کے سرحانے پہ گیا، اس کے لبوں سے اپنے کان کو لگایا، کہا یا عمی قل لا الہ الا اللہ فی اذنی وحاج لك به عند ربي يوم القيامه، چچا ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ کہہ دو میرے کان میں، میں اپنے اللہ کے دربار میں اس لا الہ الا اللہ کو دلیل بنا کر پیش کروں گا۔ ابو بکر نے کہا جنت میں، عمر نے کہا جنت میں، عثمان نے کہا جنت میں، بلال نے کہا جنت میں، معاویہ نے کہا جنت میں، تو میرے چچا نے بھی تو یہی کہا تھا۔ نبی توجہ کر رہے یا نہیں؟ نبی منتیں کر رہے یا نہیں؟ آنکھ بھی ہے، نگاہ بھی ہے، زبان بھی ہے، منتیں بھی ہے، اور بار بار دوہرا رہے ہیں اپنے جملوں کو، اور چچا آخر میں کہتا ہے اموت علی دین عبد المطلب، میں تیرے دین کے پیچھے نہیں باپ کے دین پہ مرتا ہوں۔ تمہارے بزرگوں کی آنکھوں میں جو کمال، نظروں میں جو کمال، جدھر نظر ڈال دیں ان کی زندگیاں بدل جائیں، ایک آنکھ سے توبہ کر لیں، یہ کمال رسول اللہ کی نگاہ میں کیوں نہ تھا؟